अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे और खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मौलाना तारिक जमील ने एक मरतबा फिर जनरल आसिम मुनीर को फ़िरौन कहकर और इमरान खान को मूसा कह दिया है। और वो मूसा जिसके बारे में कबाचा ने कहा था कि वो कोकेन नहीं पीते बल्कि शराब पीते हैं। और इसके अलावा एक और मौलवी साहब हैं, वो गुस्से में आ गए, उन्होंने इमरान खान को बहुत लान तान की। तीसरी तरफ शाहिद अफरीदी के ख़िलाफ़ ट्रोलिंग हो रही है, उनको इसराइल का दामाद बना दिया है, कभी इसराइल का दोस्त बना दिया है। और चौथी तरफ जो इमरान रियाज़ ख़ान हैं वो दिमागी तौर पे पागल हो चुके हैं। ये मेरा या आपका कहना नहीं है बल्कि पीटीआई के हाई ऑफिशल्स का कहना है कि इमरान रियाज़ ख़ान दिमागी तवाज़ुन खो चुके हैं और अब उनकी मिसेज़ ने भी रियासत को गंदी गालियाँ देना शुरू कर दी हैं। ये सारे मामला क्या हैं और इसके अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं जो आज आपके साथ शेयर करनी है। चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। जनाब शुरू करते हैं सबसे पहली खबर से। तो पहली खबर मैंने आपको ये बतानी है कि कल के व्लॉग में ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा के डिफरेंट ग्रिड स्टेशंस पे आवाम के साथ वहाँ पर हमला किया था। और उसकी रीज़न उन्होंने ये बताई थी कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 12-12 घंटे की 10-10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। उसकी वजह मैंने आपको बताई थी कि वहाँ के लोग बिजली बहुत ज़्यादा चोरी करते हैं, कुंडे डालते हैं और जब उनसे बिल लेने की बारी आती है तो वो लोग बिल्स जमा नहीं कराते और धमकियाँ देते हैं। और अली अमीन गंडापुर जैसे लोग उनको चोरी से मना करने के बजाय, कुंडे लगाने के बजाय कि इसे मत लगाओ, चोरी मत करो, उल्टा उन्हें धमकियां देते हैं रियासत को कि अगर आप लोगों ने लोड शेडिंग की या अगर आपने कुछ इस तरह किया तो हम आकर क्या करेंगे जनाब, ग्रिड स्टेशंस के ऊपर हमला करेंगे। अब मैं तो साफ कहूँगी रियासत की नाकामी है, हुकूमत की नाकामी है कि आप देखें कि अली अमीन गंडापुर ने कोई पहली बार धमकी नहीं दी थी। वो बहुत अरसा पहले से ये बात करते चले आ रहे थे कि मैं ये करके दिखाऊंगा, मैं ये करूँगा, और उन्होंने वो करके दिखाया। उसके बावजूद अभी तक उनको अरेस्ट नहीं किया गया, उसके बावजूद उन लोगों के ख़िलाफ़ अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। और फिर जब ऐसे लोगों से पूछा जाता है कि आप लोग कुंडा क्यों लगाते हैं, आप लोग बिजली क्यों चोरी करते हैं, तो वो कहते हैं कि पानी तो खैबर पख्तूनख्वा से जा रहा है। अगर ऐसी बात है तो पाकिस्तान के अंदर ये जो 5 सूबे हैं या 4 सूबे हैं, फिर हर एक सूबे के वसाइल यूज़ हो रहे हैं। इस तरह तो फिर पंजाब कहेगा कि हम सब्जियां उगाना बंद कर देते हैं, हम गंदम उगाना बंद कर देते हैं, दूसरे सूबों को सब्सिडी क्यों दी जा रही है, पूरे जीबी को आप सब्सिडी देते हैं, केपीके को आप सब्सिडी देते हैं गंदम के ऊपर, तो वो कहेंगे फिर हम गंदम उगाना बंद कर देते हैं। फिर ये तो बात नहीं हुई। तो जनाब अली, अब ऐसे में अली अमीन गंडापुर ने ये जो हरकत करवाई है, उसके बाद हमारे जो वज़ीर तवानाई हैं वफाकी पावर के तवानाई और पावर के जो हमारे वफाकी वज़ीर हैं अवैस लगारी, उन्होंने हमारे जो वफाकी वज़ीर दाखिला हैं यानी कि मोहसिन नकवी, उनको ख़त लिखा है। और ख़त में उन्होंने कहा है कि सुबह खैबर पख्तूनख्वा में बिजली के जो ग्रिड स्टेशंस हैं उनके ऊपर पीटीआई के वज़ीरों, एमएनएज़ और लोगों ने दहशत फैलाने के लिए कार्रवाइयाँ की हैं, ग्रिड स्टेशन के ऊपर हमला किया है। आवाम को वीडियोस बना के उन्होंने ये भी बताया कि कौन सा बटन दबाने से क्या होता है। उन्होंने कहा कि बिजली चोरी रोकने के लिए हमारी मदद करें क्योंकि वापडा तनसीबात की हिफाजत जो है वो वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। अब देखना यह है कि इसके ऊपर जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं वो क्या करते हैं, इसके ऊपर क्या एक्शन लिया जाता है। क्या अली अमीन गंडापुर को गिरफ़्तार किया जाएगा कि वो एक गैर कानूनी काम कर रहे हैं, लोगों को रास्ता दिखा रहे हैं, क्योंकि अगर एक सूबे में ये काम होगा तो फिर हर शहर में, हर गली में, हर नगर में ये काम होगा। तो बहरहाल इसके ऊपर क्या एक्शन लिया जाता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। अभी तक तो मैं ये बता दूं कि पीटीआई वाले खुलेआम दनदनाते हुए धमकियां देते हैं और वो जो कुछ भी कहते हैं उसके बाद जो है रियासत ऐसे भीगी बिल्ली बन के बैठी हुई है। यकीन करें मुझे गुस्सा आ रहा है कि क्यों नहीं कुछ करते। एक दफ़ा जो है ना एक फेंटा चढ़ाया हो, और जिस तरह ये लोग बाहर आके कहते हैं ना कि नाजुक अज़ा पे तशद्दुद हुआ है, सचमुच का हुआ हो, तो मैं कहती हूँ दोबारा ना इनकी जुर्रत ना हो उस तरफ देखने के लिए। बहरहाल बात कर लेते हैं जी मौलाना तारिक जमील के हवाले से। मौलाना साहब जो हैं वो बुज़ुर्ग हैं, वो अपनी जगह, लेकिन उनकी मुनाफ़कत को मेरा सलाम है कि अभी आपने कुछ दिन पहले देखा कि वो कबाचा साहब ने इतना बड़ा दावा किया कि इमरान खान जो हैं वो कोकेन नहीं पीते बल्कि शराब पीते हैं, वो एक गिलास से ज़्यादा नहीं पीते, वो एक पैग से ज़्यादा नहीं पीते। उसके ऊपर मौलाना तारिक जमील नहीं बोले। जब टेरियान केस इमरान खान के ऊपर खुला उसके ऊपर मौलाना तारिक जमील जो हैं उन्होंने कोई लबकुशाई नहीं की। अल कादिर यूनिवर्सिटी का केस बना, उसके ऊपर भी मौलाना तारिक जमील ने अपनी कोई बात नहीं की। इमरान खान के ऊपर तोशा खाना की चोरी के बारे में इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम तो ये कहता है कि हाथ काट दो, उसके ऊपर भी मौलाना साहब ने अपनी कोई तालीमात नहीं फरमाई। लेकिन जब एक हमारे यूथिया भाईजान ने उनसे सवाल पूछा, क्योंकि वो एंकर भी यूथिया भाईजान है, तो उन्होंने सवाल पूछा मौलाना साहब से कि क्या आपको लगता है कि जेल में खान साहब की मुश्किलात जो हैं वो कम हो पाएंगी। तो फौरी तौर पे मौलाना तारिक जमील ने हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं उनकी तरफ इशारा करके
مبینہ طور پہ ان کو فرعون بنا دیا. اور نعوذ باللہ عمران خان کو، وہ عمران خان جن کے بارے میں آپ کا اپنا کباچہ کہہ رہا ہے کہ وہ شراب پیتے ہیں، اور شراب کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے مولانا طارق جمیل کو پتہ ہونا چاہیے، لیکن اس کے باوجود عمران خان کو موسیٰ بنا دیا، اور جو اپنے عاصم منیر صاحب ہیں ان کو فرعون بنا دیا، اور کہا کہ فرعون نے 70,000 بچے مارے تھے لیکن موسیٰ تو پیدا ہونا ہی تھا. یہ ظلم کی اندھیری رات ہے لیکن یہ ظلم مٹ کر رہے گا کیونکہ ظلم مٹنے کے لیے ہے. میرا سوال ہے مولانا طارق جمیل صاحب سے کہ کون سا ظلم؟ عمران خان کو جیل کے اندر تمام تر سہولیات، واٹر کولر، ان کو ادویات، ان کو لائبریری، ان کو وہاں پہ سائیکلنگ، جم، یہ ساری سہولیات کیا اس سے پہلے کسی سیاستدان کو ملی تھیں؟ میرا سوال ہے مولانا طارق جمیل سے کہ جب نواز شریف کو پکڑا گیا تھا، جب کال کوٹری میں مریم نواز کو بند کیا گیا تھا، کیا اس وقت آپ نے فرعون اور موسیٰ کی مثال دی تھی؟ اس وقت تو آپ ریاست مدینہ کا امین کہا کرتے تھے عمران خان کو. میں نے سوچا تھا کہ کینیڈا جا کر شاید آپ سمجھ گئے ہوں گے، لیکن آپ نہیں سمجھے ہیں مولانا صاحب. میں چاہتی ہوں کہ مولانا صاحب نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں آپ لوگ خود سنیے. چونکہ بہرحال عمران خان صاحب آپ کا بہت احترام کرتے تھے، کرتے ہیں، یقینی طور پہ بھی کرتے ہوں گے، اور آپ کا ان کے ساتھ ایک تعارف یا تعلق بھی رہا. تو وہ جو گزشتہ 8-9 ماہ سے جیل میں ہیں اور جن مقدمات کا، آپ تو سزا یافتہ ہیں، اب تو ملزم نہیں ہیں، سزا یافتہ مجرم ہیں وہ ریاست کی نظر میں، مشکلات ان کی کو کم ہوگی؟ دیکھیں، رات کتنی لمبی ہو جائے نا، صبح ضرور ہوتی. یہ اللہ کا نظام. جب اندھیرا حد سے بڑھتا ہے تو اللہ صبح صادق کو لے آتا ہے، پہلی کا چاند نظر آ جاتا ہے. تو ہر رات کی سویر ہے، اس رات کی بھی سویر ہوگی. ہماری زندگی میں ہو جائے تو ہم بھی اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ ہم نے بھی دیکھ لی کوئی صبح. ہم چلے گئے تو صبح نے ضرور ہونا ہے، اور ظالموں نے اپنے انجام کو پہنچنا ہے. کہ یہ کھیل اللہ نے کسی کے ہاتھ میں نہیں دیا کہ وہ کائناتی فیصلے کرے، یہ اس کے ہاتھ میں. یہ نا فرعون نے کتنا زور لگایا کہ موسیٰ کو قتل کر دیا جائے، 70,000 بچے مار دیے. موسیٰ پیدا ہو گئی رہا اور اس کے گھر میں ہی اس کے گھر میں پلا اور اس کے منہ سے نکلا یہی ہے میرا قاتل. نہیں مار سکا کہ اللہ کا غیبی نظام چل رہا تھا. غار ثور میں کوئی پردہ نہیں تھا، اس سارے دروازے پہ کھڑے ہیں اور اللہ نے آگے اپنا. اب بات یہ کہ مولانا کا جواب اگر مولانا کی زبان میں دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ ہم جیسے لوگ اگر کوئی خدا نخواستہ اپنے ریمارکس دیں گے تو ہمارے اوپر فتویٰ لگ جاتا ہے یا کوئی فالوورز غصہ کر جاتے ہیں. تو ایک اور مولوی صاحب ہیں، ان کا نام مجھے نہیں آتا، لیکن انہوں نے عمران خان کے بارے میں جو کھری کھوٹی سنائی ہے اور جس طرح سے انہوں نے اپنی لینگویج میں اس کو بیان کیا ہے، اگر آپ کو پنجابی سمجھ میں آتی ہوگی تو آپ سمجھ جائیں گے انہوں نے کیا کہا ہے، ذرا وہ بھی ملاحظہ فرمائیے. یہ کتے ہے نہیں اس قابل پاکستان میں نے پسند ہی نہیں رہ جا. یہ آتا جی میں تین بڑا کھڑا منہ پہنے تیرا منہ آتا جو 15 دا منہ ہے آ جڑا کرکٹ کھیڑ کھیڑ کے دیا دا پتر ساری اس ملک نے تباہ کر چڑیا. ہوں اسی ویسے کڑیاں بھی وہ بننے پھردی پھردی بہن انہوں نے پیوا ماں دیا شرم نہیں آتی پھر نہ پیو رہندا نہ بھرا رہندا نہ ماں رہندی. چھپی چاک ویکھو تو نہ بلے پھردی ہوں میں کئی میری گیند آ کے لگی پچھو کنڈی میں کیا یہ عمران جس طرح میں فوج میں چاہ میں نعرے میں رہندا تھا ٹی وی تے لگدا نا میچ تو میں بھی نعرے مارنا پاکستان واسطے چھکا ماریا تھا. تو میں ہوں میں آدھا لاکھ لعنت ہے عمران تیرے تے پتہ نہیں کتنی کروڑ لاکھ لعنتاں تو ملک نے گمراہ کیتا ہے. یہ جناب سکرین کے اوپر آپ کو ایک ٹویٹ نظر آ رہا ہے، سحر انورد کر کے یہ اکاؤنٹ ہے، اور انہوں نے ایک چیز شیئر کی ہے اور ٹویٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ ملاحظہ ہو کہ کیوں پشاور ہائی کورٹ کا سابق چیف جسٹس تحریک انصاف کے لوگوں کی محبت میں پاگل تھا. موصوف نے 15 لاکھ تنخواہ اور مراعات لے کر کے پی کے حکومت سے نہ صرف نوکری لی بلکہ اب اپنے بیٹے کو بھی کے پی کے کی حکومت سے نوکری دلوا دی ہے. تو اس کے اوپر تو پھر اب آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ تو میں کافی دنوں سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس وقت عدلیہ ورسز اسٹیبلشمنٹ چل رہا ہے، اس وقت عدلیہ ورسز ادارے چل رہا ہے. اور عدلیہ کے جو لوگ ہیں اگر وہ اس طرح کا انصاف کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ، میں صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں کر رہی، کہ اگر وہ خدا نخواستہ کسی بھی سیاسی جماعت کو فائدہ دیتے ہیں اور وہ غلط فیصلہ سناتے ہیں اور فیصلہ سنا کے بعد میں اسی سیاسی جماعت کے اندر چلے جاتے ہیں اور جا کر ان سے نہ صرف مالی فائدے لیتے ہیں بلکہ اپنے بچوں کو بھی وہاں سے oblige کرواتے ہیں اور ان کو نوکریاں دلواتے ہیں، تو میرے خیال سے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ایسے لوگوں کے. اور ایسے لوگ ہمارے منصف بنے بیٹھے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے اوپر حکمران بھی ویسے ہی مسلط ہوتے ہیں جیسے آپ خود ہوتے ہیں. اس کے بارے میں فیصلہ یا کہیں نہ کہیں اپنے گریبان میں جھانکنے کی ہمیں ضرورت ہے. اچھا جناب، ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں
चौधरी शाहिद महमूद हैं, इन्होंने लिखा कि सुप्रीम कोर्ट से एक अच्छी खबर है कि आइन पसंद रिटायर्ड जज तारिक मसूद की सुप्रीम कोर्ट में वापसी होने जा रही है। उन्होंने कहा कि तारिक मसूद 3 माह पहले रिटायर हो गए थे। आइन के आर्टिकल 182 के मुताबिक अगर कोई जज सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हो जाता है और उसको रिटायर हुए अभी 3 साल का अरसा जो है वो नहीं गुजरा होता, तो बतौर इसे इडहाक जज के दोबारा से बुलाया जा सकता है और इसके तमाम इख्तियारात वही होते हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज के होते हैं। और आइन के आर्टिकल 182 के तहत किसी भी जज को वापस लाने के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को बाकायदा दरख्वास्त करना पड़ती है कि जनाब जुडिशरी को आपकी ज़रूरत है, इसलिए मेहरबानी फरमाएं और ये ओहदा कबूल फरमाएं। अच्छी खबर ये है क्योंकि इस जज का पूरा करियर देखा जाए तो उन्होंने हमेशा आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले किए हैं। तो अगर ऐसा है और आइन और कानून के मुताबिक और मेरिट के मुताबिक अगर उनकी जगह बनती है तो मोस्ट वेलकम उनको आना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जुडिशरी में मैंने आपको बताया कि जो चल रहा है और जिस तरह से अदलिया के साथ एक महाज आराई, अदलिया की महाज आराई इस्टेब्लिशमेंट के साथ चल रही है और उस चक्कर में जो लोग फ़ायदे उठा रहे हैं वो सब चीज़ें तो आपके सामने हैं। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो इस वक्त बाहर के दुश्मनों से तो घिरा हुआ है, लेकिन अंदर जो गद्दार बैठे हैं वो उससे भी ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये इस वक्त ज़रा स्क्रीन के ऊपर देखिएगा, आपको हामिद मीर का ट्वीट नज़र आ रहा है। लिखते हैं कि पाकिस्तान इज़ बिकमिंग वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस कंट्रीज़ फॉर द मीडिया जर्नलिज्म, और आगे उन्होंने अपना लिंक शेयर किया हुआ है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो जर्नलिस्ट के लिए या जर्नलिज़म के लिए या सहाफ़त के लिए या सहाफ़ियों के लिए जो है वो एक बहुत ही ख़तरनाक स्टेट बन चुका है। तो हामिद मीर से बंदा ये पूछे कि सर अभी अभी कल की ये ख़बर है कि टीटीपी का जो दहशत गर्द है वो अफ़गानिस्तान के अंदर मारा गया है, जहन्नुम वासल हुआ है, उसके ऊपर आपने कोई प्रोग्राम नहीं किया, उसके ऊपर आपने कोई अपने इदारों को मुबारकबाद नहीं दी, आपने नहीं कहा कि दहशतगर्द जहन्नुम वासल हो गया। लेकिन आपको अगर कोई पड़ी है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने की पड़ी है, आपको सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करने की पड़ी है और बाहर के ममालिक को ये बताने की पड़ी है कि यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर जो है ना सहाफ़ियों के साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। तो बहरहाल इस तरह के लोगों को पहचानें, ये वो काली भेड़ें हैं जो पाकिस्तान को बदनाम कर रही हैं और ये वो काली भेड़ें हैं जो बाहर से पैसे लेकर बाहर की ऑर्गेनाइजेशंस के साथ किस तरह से काम कर रही हैं और किस तरह से उनके एजेंडे के लिए अपना दीन, ईमान, अपना बयान, अपना सब कुछ बदल लेती हैं। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं शाहिद अफरीदी की। आप लोगों को पता है कि शाहिद अफरीदी का मसला चल रहा है और शाहिद अफरीदी ने अब इमरान रियाज़ ख़ान को अक्ल से और दिमाग से पैदल करार दे दिया है और शाहिद अफरीदी ने एक बहुत बड़ा दावा किया है। शाहिद अफरीदी ने ये कहा है कि मैंने पीटीआई की एक बहुत बड़ी शख्सियत से शिकायत के तौर पे कॉल की, उनको बताया कि किस तरह से ये इमरान रियाज़ ख़ान मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं और करवा रहे हैं और आपका सोशल मीडिया मेरे ख़िलाफ़ जो है बदतरीन प्रोपेगेंडा चला रहा है। इस पे शाहिद अफरीदी का कहना यह था कि उन्होंने ना सिर्फ मुझसे माफ़ी मांगी बल्कि पीटीआई की बड़ी शख्सियत ने यह दावा भी किया कि हम खुद बड़े तंग हैं, ये जो पीटीआई का सोशल मीडिया विंग है। हालांकि रऊफ़ हसन जो हैं उनके बारे में कुछ दिन पहले मैंने आपको ये बताया था कि तकरीबन वो इमरान खान के खिलाफ वादा माफ़ गवाह बनने को तैयार हो चुके हैं। और आपको याद होगा कि उस वक्त रऊफ़ हसन ने कहा था कि जिब्रान इलियास जो हैं वो ये सारा सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं वो हैंडल करते हैं इमरान खान के और ये तो अमेरिका से कंट्रोल हो रहा है। और बाद में जब वो मुलाकात करके आए थे तो उनको ये उम्मीद थी रऊफ़ हसन को कि इमरान खान जो हैं वो सोशल मीडिया से ताल्लुक़ी का इजहार करेंगे, क्योंकि आपको याद है कि मुल्क तोड़ने की ट्वीट्स करवाई थी सोशल मीडिया के ऊपर इमरान खान ने और उसको बाकायदा तौर पे पिन करवाया था और शेख मुजीब को जो है वो हीरो करार दिया था और पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में बड़ी हर्जा सराई करवाई हुई थी। लेकिन अगले दिन जब रऊफ़ हसन आए थे तो उन्होंने बड़े मतलब मूड बना हुआ था उनका और उन्होंने कहा था कि इमरान खान ने कहा है कि सोशल मीडिया तो मेरा टाइगर है और मैं जो चाहता हूँ, जो मैं सोचता हूँ वही सोशल मीडिया कर रहा है। और उसके बाद रऊफ़ हसन जो है वो काफ़ी बदजन हो गए थे और मैंने आपको उनकी FIA में पेशी की अंदरूनी कहानी भी बताई थी। अब ऐसे में इमरान रियाज़ ख़ान सोशल मीडिया के ऊपर किसकी ईमा के ऊपर ये सब कुछ करते हैं और उसके ऊपर बाकायदा तौर पे ट्रेंड चलाया जाता है, तो वो सब आप लोग उस चीज़ से वाकिफ़ हैं। और उसके ऊपर शाहिद अफरीदी का अब एक रद्द अमल आया है और शाहिद अफरीदी ने कहा कि मैंने जिस बंदे के साथ बात की है उन्होंने कहा है कि इमरान खान जो हैं वो दिमागी तौर पर पागल हो चुके हैं, माजूर हो चुके हैं। और ये साजिद उस्मानी है जी, इन्होंने भी ट्वीट किया है और इन्होंने कहा कि इमरान रियाज़ ख़ान ने ऐसी नस्ल तैयार कर दी है जो गालियाँ निकालती है। ये किसने कहा? शाहिद अफरीदी ने। उन्होंने कहा अव्वल तो इस बात पर इंसाफियों ने अफरीदी की बीवी और माँ को भी नहीं बख्शा। एक बात याद आई कि एक उस्ताद ने अपने शागिर्द से पूछा कि मैंने सुना है कि तुम्हारे ख़ानदान वाले हर बात पर गालियाँ निकालते हैं। इस पर शागिर्द ने कहा कि किस डैश ने आपसे ये झूठ बोला है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शुरू से ये चीज़ें हो रही हैं कि इमरान रियाज़ ख़ान जो हैं वो ही सिर्फ गालियाँ या इस तरह की चीज़ें बकने में माहिर नहीं है, बल्कि उनकी मिसेस भी ये हरकत व सकनात कर रही हैं। मैं अभी उनकी मिसेस का एक ट्वीट आपके सामने रखती हूँ सबूत के तौर पे।
اور پھر آپ ذرا عمران ریاض خان کا بھی دیکھیے گا کہ وہ کیا محترم فرما رہے ہیں. اور ان کی مسز، یہ دیکھیں مسز عمران ہے جی، لکھتی ہیں کہ سنا ہے کوئی گھٹیا بندہ میرے بچوں پہ سیاست کر رہا ہے. لکھتی ہیں کہ خیر شیر تو پھر بھی گزر جائے گا اور کتے بھونکتے رہیں گے، مگر واضح کر دوں کہ اگر کوئی میری اولاد کو بیچ میں لایا تو گھر تک چھوڑ کر آئیں گے. تم جیسے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے حلال حرام کا. الحمدللہ حلال کھاتے ہیں تبھی آنکھ میں آنکھ ڈال کر سچ بولتے ہیں. یہ انہوں نے کس کو کہا ہے؟ یہ انہوں نے شاہد افریدی کو کہا ہے، کیونکہ شاہد افریدی نے کہا تھا کہ عمران ریاض خان جیسے جو یوٹیوبرز ہیں وہ میرے بارے میں غلط خبریں پھیلا رہے ہیں، جبکہ میرے پاس نہ تو کوئی عہدہ ہے، نہ ہی میرا کوئی مسئلہ ہے، نہ میں کسی سیاست میں انوالو ہوں. عمران ریاض خان جیسے بندے نے یہ چھیڑ ڈالی ہے. ایسے یوٹیوبرز غلط خبریں پھیلا کر حرام کمائی کماتے ہیں، کیا وہ اپنی اولاد کو حلال کھلاتے ہیں؟ یہ کہا تھا شاہد افریدی نے، جس کے اوپر ان کی مسز کو اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے اس طرح کی باتیں لکھی. اور مزیدار بات یہ ہے کہ شاہد افریدی نے جو پی ٹی آئی کے ہائی آفیشل سے بات کی ہے، اس کے بعد عمران ریاض خان جو ہیں وہ بیک فٹ پہ آ گئے ہیں اور انہوں نے جناب فوری طور پہ اپنی جو زبان ہے اس کو چینج کر لیا. لکھتے ہیں کہ شاہد افریدی کے حوالے سے یہودیوں کے سپورٹ کا معاملہ میری نظر میں ایسا نہیں ہے، کیونکہ آج کل ٹرولنگ یہ کر رہے ہیں کہ یہودیوں کی تصویریں لگا کے نا شاہد افریدی کے ساتھ ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. چلے مان لیتے ہیں کہ کوئی یہودی فین جو ہے اس نے شاہد افریدی کو کہا ہوگا کہ میرے ساتھ آپ تصویر بنوائیں، اور شاہد افریدی نے بنوا بھی لی ہوگی. تو محض ایک تصویر بنوانے پر آپ نے شاہد افریدی کے خلاف جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ پروپیگنڈا شروع کیا ہے کہ وہ اسرائیل کا یار ہے. لیکن وہ اسرائیل کا یار نہیں ہے جو آپ کا لیڈر ہے، جو ٹیریان کا باپ ہے، جو پرووڈ جمائمہ جو کہ یہودی خاندان کی خاتون ہے ان کے شوہر ہیں، اور وہ یہودی نہیں ہے جس کے بچے جو ہیں وہ یہودی خاندان میں پل رہے ہیں. اور آپ جو ہیں وہ زیک گولڈ سمتھ کے لیے باقاعدہ طور پہ پاکستانی مسلمان کو چھوڑ کے اس کے حق میں جو ہے کیمپینز چلاتے ہیں. وہ غدار نہیں ہے، وہ یہودی کا یار نہیں ہے، بلکہ وہ بندہ جس کے بارے میں 25 سال پہلے حکیم سعید جو ہے وہ کتاب لکھتے ہیں اور ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، ان کو شہید کر دیا جاتا ہے. اور ڈاکٹر اسرار احمد جو ہے وہ آج سے 25 سال پہلے بتا کے چلے گئے ہیں کہ یہ شخص کن کا سپانسرڈ ہے، جس کو ماننے والے جو لوگ ہیں آج تک اس کو نہیں مان رہے، لیکن شاہد افریدی کے خلاف بدترین پروپیگنڈا کر رہے ہیں. یہ عمران ریاض خان نے لکھا کہ شاہد افریدی کے حوالے سے یہودیوں کی سپورٹ کا معاملہ میری نظر میں ایسا نہیں ہے. یہودی کا ایجنٹ قرار دینا ملک میں کافی نفرت پھیلائی جا چکی ہے. شاہد افریدی نے خود بھی تردید کر دی ہے، ہم سب مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں اور رہیں گے. اور ایک انکائیڈو نام کا یہ ایک بندہ ہے جو کہ ہے تو پاکستانی لیکن بن کے جناب جی وہ جھوٹا اکاؤنٹ بنا کے چلا رہا ہے. لکھتا ہے کہ شاہد افریدی شاید 5ویں 7ویں تک سکول گیا ہے اور کرکٹ کی مروجہ انگریزی سے آگے بیچارہ بول نہیں سکتا اور نہ سمجھ سکتا ہے. نارتھ ویسٹ کا لہجہ ویسے بھی کافی پریشان کن ہے. جانے دے بچے سے غلطی ہو گئی ہے، ان پڑھ ہے بیچارہ. یعنی اس طرح کا جو ہمارا قومی ہیرو ہے اس کے خلاف، شعیب اختر کے خلاف بدترین پروپیگنڈا کرنا، ان کو اسرائیل کا یار بنانا، پھر اسرائیل کے اکاؤنٹس جو خود بنائے ہوئے ہیں وہاں سے آپریٹ کر کے شاہد افریدی کی ٹرولنگ کروانا، پھر اپنی بیوی کو انوالو کر کے بیوی کو بیچ میں ڈالنا، بیوی سے ٹویٹس کروانا، یہ سب معاملات آپ کے سامنے میں نے رکھتی ہیں. باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اس سارے معاملے کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد